बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, आज हम एक निहायत ही अहम और ईमान अफरूज़ मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। जब अल्लाह की मदद आने वाली होती है तो ये दो निशानियां ज़रूर ज़ाहिर होती हैं। कुरान मजीद और अहादीस मुबारका हमें यह हकीकत वाज़ेह तौर पर बताते हैं कि अल्लाह ताला की मदद हमेशा बंदों के करीब रहती है, मगर इस मदद के नुज़ूल से पहले कुछ निशानियां ज़रूर ज़ाहिर होती हैं ताकि मोमिनीन के दिल मुतमईन हों, उनके ईमान में इजाफा हो और वो सब्र व इस्तिकामत के साथ अपनी जदोजहद जारी रखें। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नत वलम्मा यातिकुम मसलुल लदीन खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बअसाउ वद्दर्राउ वज़ुल्ज़िलू हत्ता यक़ूल अर्रसूलु वल्लदीन आमनू माअहु मता नस्रुल्लाह अला इन्न नस्रल्लाहि क़रीब। यानी तुम ये गुमान न करो कि यूं ही जन्नत में दाखिल हो जाओगे। तुमसे पहले लोगों को ऐसी आजमाइशों का सामना करना पड़ा कि वो हल कर रह गए, यहाँ तक कि रसूल और ईमान लाने वाले पुकार उठे, अल्लाह की मदद कब आएगी? तो जवाब मिला, बेशक अल्लाह की मदद करीब है। इस आयत से हमें मालूम होता है कि अल्लाह की मदद से पहले मोमिनीन पर आजमाइशें बढ़ा दी जाती हैं, उनकी सब्र व साबित कदमी को आजमाया जाता है। जब इंसान अपनी हद तक हर जदोजहद कर लेता है और फिर भी हालात तंग हो जाते हैं तो समझ लो कि अल्लाह की मदद करीब है। अल्लाह ताला अहले ईमान के दिलों को सख्तियों में मजबूत कर देता है। बेज़ाहिर हालात नाउमीदी के होते हैं, लेकिन मोमिन का ईमान और दुआ पर यकीन मजीद बढ़ जाता है। रसूलुल्लाह ने फरमाया, युब्तिलल मोमिन अला क़द्र दीना फ़इन काना फ़ी दीना सलाबत ज़ीद फ़ी बलाया। यानी मोमिन को उसके दीन के दर्जे के मुताबिक आजमाया जाता है, और जिसका दीन जितना मजबूत होता है उसकी आजमाइश इतनी ही ज्यादा की जाती है। जब दिल दुआ में लगने लगे, ज़बान हर वक्त या अल्लाह पुकारने लगे और हालात के बावजूद उम्मीद कायम रहे, तो ये भी उस बात की अलामत है कि अल्लाह की नसरत करीब है। आज हम दूसरे पहलू पर मजीद रोशनी डालेंगे कि अल्लाह ताला की मदद किस तरह मोमिनीन को करीब महसूस कराई जाती है और उनका दिल मजीद मजबूत किया जाता है। अल्लाह की मदद की दूसरी निशानी, दिल का सुकून और अल्लाह पर तवक्कुल। जब हालात इंतहाई मुश्किल हो जाते हैं और हर रास्ता बंद नजर आने लगता है, तब अल्लाह ताला अहले ईमान के दिलों में एक गैर मामूली सुकून और यकीन पैदा कर देता है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, हुवल्लज़ी अंज़ल सकीनत फ़ी क़ुलूबिल मुमिनीन लियज़दादू ईमानन मा ईमानिहिम। यानी अल्लाह वो है जिसने मोमिनों के दिलों में सुकून नाजिल फरमाया ताकि उनके ईमान में इजाफा हो जाए। ये सुकून और अल्लाह पर तवक्कुल वही निशानी है जो बताती है कि अल्लाह की मदद करीब है। ज़ाहिरी असबाब नजर न भी आएं, लेकिन मोमिन के दिल को यकीन होता है कि मेरा रब मुझे तन्हा नहीं छोड़ेगा। हिजरत के वक्त जब आप और हजरत अबू बकर सदीक गारी सूर में थे, दुश्मन करीब तक पहुंच गया। इस वक्त हजरत अबू बकर घबरा गए, लेकिन रसूलुल्लाह ने फरमाया, ला तहज़न इन्नल्लाह माना, यानी गम न करो, बेशक अल्लाह हमारे साथ है। ये जुमला इस बात की सबसे बड़ी दलील है कि सुकून क़ल्ब और अल्लाह पर कामिल तवक्कुल मदद इलाही के करीब होने की अलामत है। हमें भी अपनी ज़िंदगी के मुश्किल तरीन लम्हात में ये समझना चाहिए कि जब दुआ की तौफीक, दिल का सुकून और अल्लाह पर तवक्कुल नसीब हो रहा है तो ये अल्लाह की ख़ास रहमत है और इस बात की निशानी है कि अल्लाह की मदद बस आने ही वाली है। जब अल्लाह की मदद करीब होती है तो बंदे को नेकियों की ख़ास तौफीक मिलती है। वो पहले से ज़्यादा नमाज की तरफ माइल हो जाता है, कुरान की तलावत में दिल लगने लगता है, सदका खैरात और भलाई के काम करने का जज्बा बढ़ जाता है। ये सब इस बात की अलामत है कि अल्लाह ताला उसके दिल को अपनी मदद के लिए तैयार कर रहा है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम। यानी अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे कदमों को मजबूत कर देगा। असल में अल्लाह की मदद उन बंदों पर उतरती है जो अल्लाह के दीन को आगे फैलाते हैं। मैदान बद्र में सहाबा कराम की महदूद तादाद थी और सरो सामान भी कम था, लेकिन फिर भी वो नमाज, दुआ और जिहाद में पूरी कुव्वत के साथ खड़े रहे। यही इस्तिकामत अल्लाह की मदद को उनके करीब ले आई। अल्लाह ताला ने फरिश्ते नाजिल फरमाकर उनकी मदद की और काफिरों को शिकस्त दी। ये उस बात की सबसे बड़ी दलील है कि जब बंदा नेकियों और इस्तिकामत पर कायम हो जाता है तो अल्लाह की मदद जरूर आती है। मेरे भाइयों, जब भी तुम्हारे हालात मुश्किल हों और दिल में ये सवाल उठे कि क्या अल्लाह की मदद आएगी, तो अपने अमाल की तरफ देखो। क्या हम नेकी की तरफ बढ़ रहे हैं? क्या हम गुनाहों से बचने की कोशिश कर रहे हैं?
کیا ہم اللہ کے دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں؟ اگر ہاں تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ کی مدد بالکل قریب ہے۔ اللہ کی مدد کے قریب ہونے کی ایک اور نشانی یہ ہے کہ بندے کو نیکیوں اور استقامت کی توفیق ملتی ہے۔ جتنا زیادہ بندہ دین کی خدمت کرتا ہے، اللہ کی مدد اتنی جلدی آتی ہے۔ آج ہم ایک اور اہم علامت پر بات کریں گے جو مومن کی زندگی میں اللہ کی نصرت کے نزول سے پہلے ظاہر ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مدد کا ایک خاص پہلو یہ ہے کہ جب نصرت قریب ہوتی ہے تو اہل ایمان کے درمیان غیر معمولی اتحاد اور بھائی چارہ پیدا ہو جاتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ إِنَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، یعنی اللہ نے ان کے دلوں میں الفت ڈال دی۔ اگر تم زمین میں جو کچھ ہے سب خرچ کر ڈالتے تب بھی ان کے دلوں میں الفت نہ ڈال سکتے، مگر اللہ ہی ہے جس نے ان کے دلوں کو جوڑ دیا۔ یہی الفت اور اتحاد اس بات کی علامت ہے کہ اللہ کی نصرت قریب ہے۔ غزوہ بدر میں مسلمانوں کی تعداد کم تھی مگر سب کے دل ایک تھے۔ کوئی اپنی ذات یا قبیلے کے لیے نہیں لڑ رہا تھا بلکہ سب اللہ کے دین کے لیے کھڑے تھے۔ یہی اتحاد اللہ کی مدد کو ان کے قریب لے آیا۔ آج ہماری سب سے بڑی کمزوری یہ ہے کہ ہم اختلافات اور فرقوں میں بٹ گئے ہیں۔ اگر ہم واقعی چاہتے ہیں کہ اللہ کی مدد ہم پر نازل ہو تو ہمیں دلوں کو جوڑنا ہوگا، ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہوں گی اور امت مسلمہ کو متحد کرنا ہوگا۔ جب اللہ کی مدد قریب ہوتی ہے تو مومنین کے دلوں میں ایک خاص کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ مادی وسائل اور دنیاوی طاقت پر انحصار چھوڑ دیتے ہیں اور صرف اللہ پر بھروسہ کرنے لگتے ہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، یعنی جو اللہ پر بھروسہ کرے تو وہ اس کے لیے کافی ہے۔ یہ اللہ پر مکمل اعتماد اس بات کی علامت ہے کہ مدد الہی بہت قریب ہے۔ جب فرعون کا لشکر سامنے آ گیا اور سمندر پیچھے تھا تو بنی اسرائیل گھبرا گئے، لیکن حضرت موسیٰ نے فرمایا کلا ان معی ربی سیہدین، یعنی ہرگز نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ مجھے ضرور راستہ دکھائے گا۔ یہ یقین اور اللہ پر کامل بھروسہ ہی تھا جس نے معجزہ دکھایا اور سمندر کے راستے کھول دیے۔ جب بندہ اللہ پر توکل کر لیتا ہے اور دل سے یہ یقین رکھتا ہے کہ میرا رب ہی کافی ہے، تب دنیاوی طاقتیں اس کے خلاف کچھ نہیں کر سکتیں۔ یہ کیفیت بتاتی ہے کہ اللہ کی نصرت آنے ہی والی ہے۔ جب اللہ کی نصرت قریب آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے دل میں ایک خاص امید پیدا کر دیتا ہے۔ حالات کتنے ہی سخت کیوں نہ ہوں، دل میں یہ یقین بیٹھ جاتا ہے کہ کامیابی ہمارے ہی قدم چومے گی۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، یعنی خبردار، بے شک اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یہی اللہ کی طرف سے خوشخبری ہے کہ نصرت ان کے قریب ہے۔ غزوہ خندق میں جب حالات بہت سخت تھے، دشمن چاروں طرف سے گھیرے ہوئے تھا اور کئی دن تک مسلمان بھوک اور خوف میں مبتلا رہے، ایسے میں نبی کریم نے صحابہ کو خوشخبری دی کہ قیصر و کسریٰ کی سلطنتیں مسلمانوں کے ہاتھوں فتح ہوں گی۔ یہ بشارت حالات کے عین برعکس تھی، مگر یہی اللہ کی مدد کے قریب ہونے کا اشارہ تھا۔ جب حالات میں روشنی کی کوئی کرن نظر نہ آ رہی ہو مگر دل اللہ کے وعدوں پر مطمئن ہو اور زبان سے خوشخبری کے الفاظ نکلنے لگیں تو سمجھ لو کہ مدد الہی قریب ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اس وقت تک آزماتا ہے جب تک وہ اپنی پوری طاقت لگا نہ دیں اور پھر مایوسی کے قریب پہنچ جائیں۔ جیسے ہی بندہ ہر ممکن کوشش کر کے بے بس ہو جاتا ہے، وہ لمحہ دراصل اللہ کی نصرت کے نزول کا ہوتا ہے۔ قرآن میں فرمایا گیا حتیٰ اذا استیأس الرسل وظنوا انہم قد کذبوا جاءہم نصرنا، یعنی یہاں تک کہ جب رسول نا امید ہونے لگے اور لوگوں نے سمجھ لیا کہ انہیں جھوٹا کہا گیا ہے، اسی وقت ہماری مدد آ پہنچی۔ یہ آیت واضح کرتی ہے کہ نصرت الہی اس وقت اترتی ہے جب بندہ صبر کی انتہا تک پہنچ جائے اور اللہ پر توکل کے ساتھ اپنی بے بسی کا اعتراف کرے۔ غزوہ بدر، غزوہ خندق اور ہجرت کے لمحات، یہ سب وہ مواقع تھے جب حالات بظاہر انتہائی مایوس کن تھے، مگر انہی مواقع پر اللہ کی نصرت سب سے روشن طریقے سے ظاہر ہوئی۔ ہمیں بھی اپنی زندگی میں یہ سمجھنا چاہیے کہ جب مشکلات اپنی انتہا کو پہنچ جائیں، جب دعا دل سے نکلنے لگے، جب دل سکون اور یقین سے بھر جائے، تو سمجھ لو کہ اللہ کی مدد بس آنے ہی والی ہے۔ اللہ کی مدد آنے سے پہلے جو نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں وہ یہ ہیں: 1.
आजमाइशों और मुश्किलात में शिद्दत। 2. दिल का सुकून और अल्लाह पर तवक्कल। 3. नेक अमाल और इस्तिकामत की तौफीक। 4. अहले ईमान के दरमियान इत्तिहाद व यकजाती। 5. दुनियावी असबाब से बेनियाजी और अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा। 6. उम्मीद और खुशखबरी के इशारे। 7. आजमाइश की हद तक पहुंच जाना और उसी के बाद अल्लाह की नुसरत नाजिल होना। अल्लाह ताला हमें ईमान, सब्र, तवक्कुल और इस्तिकामत अता फरमाए और अपनी नुसरत व मदद से हमारे हालात बदल दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। अगर आप सबको ये वीडियो पसंद आए हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। जज़ाकल्लाह।